वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत पंजाब काबीना का 37वां इजलास। पंजाब काबीना ने बैंक ऑफ पंजाब का बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स तहलील करने की मंजूरी दे दी। मज़ार बीबी पाक दामन के रास्ते को कुशादा करने के लिए फंड्स के इजरा की भी मंजूरी। साबिक चीफ सेक्रेटरी अब्दुल्ला सुंबुल मरहूम की बेवा को अलॉट किए गए घर का फौरी कब्जा दिया जाएगा। पंजाब हेल्थ केयर कमीशन तरमीमी ऑर्डिनेंस 2023 के दोबारा इजरा की भी मंजूरी। डिस्ट्रिक्ट कंज्यूमर कोर्ट लाहौर में प्रिजाइडिंग ऑफिसर के ओहदे पर नामजदगी की मंजूरी। पंजाब लेबर कोर्ट साहिवाल और फैसलाबाद में प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स के ओहदों पर तकर्री की भी मंजूरी। डेरा गाजी खान इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी के डॉक्टर्स के लिए खसूसी अलाउंस की भी मंजूरी, जबकि पंजाब वाइल्ड लाइफ मैनेजमेंट कमेटी की तश्कील की भी मंजूरी दी गई। 37वें इजलास में पंजाब डेलीगेशन ऑफ फाइनेंशियल पावर रूल्स 2016 में तरमीम की मंजूरी दी गई। सूबाई वज़रा, मुशीरान, चीफ सेक्रेटरी, आईजी पंजाब ने भी इस मौके पर इजलास में शिरकत की। इसके अलावा एडवोकेट जनरल पंजाब और मुतल्लिका महकमों के सेक्रेटरीज भी शरीक हुए। जबकि वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत अमन अमान की सूरत हाल से मुतल्लिक अहम इजलास हुआ। आम इंतखाबात के हवाले से सिक्योरिटी इंतजामात का जायजा लिया गया। मोहसिन नकवी ने इंतखाबात का पुरअमन इनकाद यकीनी बनाने की हिदायत दी। इंतखाबात के पुरअमन इनकाद के लिए ज़रूरी इक़दाम किए जाएं, ये कहा गया है वज़ीर आला पंजाब की जानिब से। मज़ीद उन्होंने कहा कि आम इंतखाबात का आज़ादाना पुरअमन इनकाद यकीनी बनाना कौमी जिम्मेदारी है। IG पंजाब की क़यादत में पंजाब पुलिस डिलीवर करती रहेगी। IG पंजाब ने आम इंतखाबात के लिए सिक्योरिटी इंतजामात बारे ब्रीफिंग भी दी है। वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की काबीना के हमरा बीबी पाक दामन दरबार आमद। बीबी पाक दामन दरबार तोसी मंसूबे की तकमील के बाद ज़ायरीन के लिए खोल दिया गया। नैयर अली दादा ने बेलोस होकर बगैर मुआवजा डिज़ाइन बनाया। मोहसिन नकवी ने कहा कि ज़िला इंतजामिया और पुलिस ने 3 रोज़ लगाकर एम्प्रेस रोड तक 20 फीट सड़क पर बातचीत मुकम्मल कर ली। मजीद वज़ीर आला ने कहा कि दरबार बीबी पाक दामन से लेकर एम्प्रेस रोड तक आमदोरफ्त आसान हो जाएगी। 7 से 10 रोज़ में ये सड़क मुकम्मल हो जाएगी। मजीद उनका क्या कहना था, आप भी मुलाहिजा कीजिए। पाक दामन का जो मज़ार था वो आज फाइनली कंप्लीट हो गया है और आज मगरिब के टाइम पे ये पब्लिक के लिए खुल जाएगा। CNW की टीम और औकाफ की टीम की एफ़र्ट्स अनबिलीवेबल किस्म की हैं। दिन रात सेक्रेटरी CNW, मेरा नहीं ख्याल कोई दिन था जिस दिन यहाँ पे नहीं आते थे सोहेल साहब, और सेक्रेटरी औकाफ ने यहाँ के तमाम उलमा कराम को इकट्ठा किया और तमाम लोगों ने इख्तलाफात ख़त्म करके इसकी कंस्ट्रक्शन में पॉजिटिव रोल अदा किया। तमाम उलमा कराम यहाँ मौजूद हैं, इन सबको भी मैं इस चीज़ का क्रेडिट दूंगा कि इतना खूबसूरत मज़ार जो नैयर अली दादा साहब ने बेलौस हो के बग़ैर किसी मुआवजे के इसको तामीर कराने में पूरा डिज़ाइनिंग इन्हीं की है। और ये पाकिस्तान की फ्यूचर में जब हिस्टोरिकल बिल्डिंग्स का ज़िक्र होगा तो ये वाली मज़ार उसमें मैं आपको दावे से कहता हूँ कि ये शामिल हुआ करेगा इंशाअल्लाह ताला। डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन और पुलिस ने 3 दिन रात लगाकर तमाम यहाँ के अहले इलाका और उलमा कराम को साथ बैठाया और एम्प्रेस रोड तक इसका 20 फुट का रोड का एक्सेस का तमाम मुआहदा मुकम्मल हो गया है। कल से काम शुरू हो जाएगा। औकाफ ने पेमेंट्स करनी शुरू कर दी हैं और मुझे उम्मीद है कि अगले 10 से 12 रोज़ के अंदर ये एम्प्रेस रोड के साथ मज़ार डायरेक्टली लिंक हो जाएगा, जो बहुत बड़ी चीज़ है और विद इन डेज़ हुआ है। मैं समझता हूँ कि उसमें जितने ऑफिसर्स जिन्होंने उसमें हिस्सा लिया है अल्लाह ताला उनको जज़ा दें, लेकिन इसका एडवांटेज ये होगा कि ये डायरेक्टली अप्रोच होगा एम्प्रेस रोड के साथ और पूरी एक गली होगी जो उधर से डायरेक्टली आएगी, तो लोगों के बहुत सारे मसाइल ख़त्म हो जाएंगे। तो इंशाअल्लाह ताला CNW की टीम ने जिस तरह इस मज़ार को कंप्लीट किया है उस रोड को भी विद इन 7 to 10 डेज़ वो कंप्लीट कराएंगे। ये हमारी कोई चॉइस नहीं है, ये इलेक्शन कमीशन का ऑर्डर है। 36,000 कैमरे किराए पे लिए जा रहे हैं। 36,000 तकरीबन 6,000 पॉइंटों पे वो कैमरे लगने, वो इलेक्शन एक्ट के तहत हम पाबंद हैं करने के लिए। हम उसमें पैसे बचाने की पूरी कोशिश कर रहे हैं
اور وہ مجھے بڑی امید ہے کہ اس میں ہماری ٹیم پیسے بچانے میں کامیاب جائے گی۔ نگران حکومت کا تاریخی اقدام، گنگرام اسپتال کی 80 برس بعد تزئین و آرائش، گنگرام اسپتال کی سیوریج واٹر سپلائی بجلی کی وائرنگ تبدیل، گنگرام کے آپریشن تھیٹرز واش روم بھی نئے تعمیر ہوں گے۔ مزید جان لیتے ہیں اس حوالے سے سینئر ہیلتھ رپورٹر زاہد چودھری سے۔ جی زاہد چودھری، کیا اپڈیٹس ہیں؟ نگران حکومت کی جانب سے شعبہ صحت میں ایک اور تاریخی اقدام، سر گنگارام اسپتال کی 80 برس کے بعد جو ہے وہ رینوویشن اور ری ویمپنگ کا کام جو ہے وہ تیزی سے جاری ہے۔ گنگارام اسپتال جس کو جو ہے وہ بنے ہوئے 80 سال گزر چکے ہیں، 1942 میں یہ اسپتال جو ہے وہ سر گنگارام کی جانب سے شہریان لاہور جو ہے ان کو ایک تحفہ دیا گیا تھا اور اس کی تعمیر کی گئی تھی، اور اس کے بعد سے اس عمارت کی، یہ تاریخی عمارت ہے اس اسپتال کی، اور اس کی جو اپ گریڈیشن ہے یا اس کی جو اوور ہالنگ ہے، اس میں جو ابتری تھی اس کی، اس کو ختم کرنے کے حوالے سے کوئی اقدام خاطر خواہ نہیں کیا گیا تھا۔ اب وزیر اعلیٰ پنجاب سید محسن نقوی کی قیادت میں نگران حکومت کی جانب سے گنگارام اسپتال کی ری ویمپنگ جو ہے وہ بڑی تیزی سے جاری ہے۔ اس ری ویمپنگ کے عمل میں نہ صرف جو ہے وہ اس عمارت کی جو مضبوطی ہے، جو اس کا سٹرکچر ہے، اس کو چیک کیا گیا، اس کی مضبوطی کو یقینی بنانے کے لیے جو اقدامات ہیں وہ اس میں شامل کیے گئے ہیں۔ گراؤنڈ فلور ہے وہ اس وقت جو ہے وہ تکمیل کے مراحل میں ہے۔ 1 ارب روپے سے زائد جو ہے اس پروجیکٹ کے اوپر لاگت آئے گی، جس سے اس تاریخی علاج گاہ کو نہ صرف جو ہے وہ جدید جو سہولتیں ہیں ان کا حامل بنایا جائے گا، بلکہ اس عمارت کی جو خستہ حالی تھی، جو اس کی ابتر اور مخدوش حالت تھی، اس کو بھی جو ہے وہ ایڈریس اس پروجیکٹ۔ زاہد چودھری، آپ کا بہت شکریہ، آپ نے اپڈیٹ کیا۔ ابھی آپ کو بتائیں، مین وحدت روڈ پر متعدد گٹروں کے ڈھکن غائب ہیں۔ تیز رفتاری سے آنے والی ٹریفک کسی بھی وقت حادثے کا سبب بن سکتی ہے۔ متعلقہ انتظامیہ کی جانب سے ابھی تک گٹروں کے ڈھکن نہیں لگائے گئے ہیں۔ شہریوں اور راہگیروں کا انتظامیہ سے گٹروں کے ڈھکن لگانے کا مطالبہ سامنے آ گیا ہے۔ مزید صورتحال کیا ہے، مائدہ وحید سے جانتے ہیں۔ جی مائدہ۔ مین وحدت روڈ پہ اس وقت میں موجود ہوں، جہاں پر مین روڈ پر یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک نہیں متعدد گٹروں کے ڈھکن یہاں سے غائب ہیں، جو کسی بھی وقت بڑے حادثے کا سبب بن سکتے ہیں۔ بیک سائڈ سے جتنی بھی آنے والی ٹریفک ہے وہ ان گٹروں کے اوپر سے گزر رہی ہے۔ کچھ کو تو پتہ چل جاتا ہے، لیکن اگر کسی کو پتہ نہیں چلے گا تو وہ لازمی سی بات ہے کہ کسی بڑے حادثے کا سبب بنے گا۔ یہاں پر نہ ہی کوئی بیریئرز لگائے گئے ہیں اور نہ ہی ہماری عوام کو آگاہ کرنے کے لیے کچھ ایسی پروٹیکشن یوز کی گئی ہے کہ ان کو پتہ چل سکے کہ آگے جو گٹر کے ڈھکن ہے وہ غائب ہے، جس سے ٹریفک جو ہے وہ تیز رفتار سے آتی ہے، اور پھر جب جیسے ہی تھوڑا سا قریب آ کر دیکھتی ہے تو اسی طرح سے پیچھے والی آنے والی ٹریفک بھی جو ہے وہ بری طرح متاثر ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے۔ لیکن متعلقہ انتظامیہ ابھی تک یہاں پر خاموش تماشائی بنی ہوئی ہے، جس کے باعث یہاں پر علاقہ مکینوں کے ساتھ ساتھ جتنے راہ گزر ہیں ان کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ مائدہ وحید، آپ کا بہت شکریہ۔